बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं वो बहुत अहम मौजू है, ख़ासकर आजकल के नौजवानों के लिए। वो मौजू है बर्दाश्त। तो आप सबको पता है आज के दौर में जो मौजूदा वक्त जा रहा है उसके अंदर जो बर्दाश्त है वो नौजवानों के अंदर ख़त्म होती जा रही है। बर्दाश्त नाम की कोई शय ही नहीं है नौजवानों के अंदर। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा लें तो वो कैसा मुआशरा होगा जिसमें बर्दाश्त नाम की कोई शय ही नहीं है। आइए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारक से हम सीखते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ गए, ये आपने वाक़या बारहा मरतबा सुना होगा। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इस्लाम की दावत दी और ताइफ के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पथराव किया, पत्थर मारे उबाश लड़कों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे दौड़ाया और वो लड़के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाते गए, हत्ता कि आपके जूते लहूलुहान हो गए और इतना खून। आप इमेजिन करें क्या हालत होगी अगर आज के किसी शख्स पर ऐसा जुल्म किया जाए। तो आप सोचें, उस वक्त एक अल्लाह के फरिश्ते आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, आप मुझे इजाज़त दें, मैं इन दो पहाड़ों के दरमियान ये जो बस्ती है ताइफ, इसको कुचल के रख दूँ। यानी इतना मौका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास था, लेकिन उसके बावजूद आपने क्या फरमाया? आपने फरमाया नहीं, हो सकता है इनकी नस्लें आगे ईमान लें और अच्छे नेक रस्ते पर आ जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए दुआ फरमाई। क्यों दुआ फरमाई? क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बर्दाश्त फरमाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था कि ये नहीं तो आस्ता आस्ता इनकी आगे वाली नस्लें जो हैं वो ईमान ले आएंगी, अच्छे रस्ते पर आ जाएंगी और उनके अंदर बर्दाश्त का कल्चर होगा। यानी आप देखें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी हयात मुबारका के अंदर बर्दाश्त का कल्चर पैदा किया। बर्दाश्त हर मौका पे, आप कोई भी मौका उठा के देख लें। आप इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम, उन्होंने भी इसी तरह बर्दाश्त का कल्चर पैदा किया। एक जंग में मौला अली अलैहिस्सलाम जंग लड़ रहे थे, तो आप जो दुश्मन था आपको, वो यहूदी था, आपके मुंह पर थूक फेंक दी। जब उसने थूक फेंकी तो मौला अली अलैहिस्सलाम ने उसको फौरन छोड़ दिया। जब मौला अली अलैहिस्सलाम ने उसको छोड़ा तो वो बड़ा ताज्जुब में हुआ। उसने पूछा कि आपने मुझे क्यों छोड़ा? आपके पास इतना बड़ा मौका था, अब मुझे कत्ल कर सकते थे। आपने फरमाया कि अब पहले मामला अल्लाह की बारका का था, अल्लाह की ज़ात के लिए मैं लड़ रहा था, अल्लाह की राह में लड़ रहा था, लेकिन अब मामला मेरी ज़ात का आ गया है। मुझे डर है कि कहीं मैं अल्लाह की बारगाह में क़यामत वाले दिन पकड़ा ना जाऊं, जवाब देना हूं कि अली, तूने अपने नफ्स के लिए, अपने नफ्स की खातिर कत्ल किया, तो इसलिए मैंने तुम्हें छोड़ दिया। आज हम देखें, हम जिस मुआशरे में रह रहे हैं उस मुआशरे में क्या चल रहा है, वो मुआशरा कैसा मुआशरा है। आप इमेजिन करें, जिस मुआशरे में लगाने के जिस तरह एक गुलदस्ता है उसके फूल होते हैं, तो ये जो बर्दाश्त है ये भी गुलदस्ते का एक फूल है। जिस मुआशरे में बर्दाश्त नहीं है वो मुआशरा फिर बिल्डिंगें बनाए, कारें, बसें, जो मर्जी बनाए, जितनी मर्जी तरक्की करे, वो हैवानों की तरह का मुआशरा होता है। ये एक अहम चीज़ है क्योंकि आजकल के नौजवानों में ख़त्म होती जा रही है। और इसके जिम्मेदार कौन है? वालिदैन हैं, उनकी वो मजलिसें हैं जहाँ पे वो बैठते हैं, उनके वो सोबतें, संगतें जिनके साथ वो बैठते हैं, वो हैं आज की जिम्मेदार। तो इसका आसान सा हल है कि अगर हम कोई भी काम है हम उसको जबरन करवाते हैं, तो आप सोचिए उसको आसानी से भी करवाया जा सकता है। उस काम को दूसरा तरीका भी तो है, क्यों हम लोग किसी से जबरन काम करवाना चाहते हैं? क्यों हम लोगों ने ये ट्रेंड बना लिया है कि किसी से जबरन ही काम करवाना है? वो काम नरमी से भी तो करवाया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक मिसाल देता हूँ आपको। जिस तरह एक टीचर है, अब टीचर स्टूडेंट को काम देता है कि बेटा आपने सुबह काम करके आना है। अब दूसरे दिन बच्चे आते हैं, काम करके आते हैं, वो बच्चा काम नहीं करके आता। अब जो टीचर है वो उसको मारेगा, उस पर सख्ती करेगा इंतहा की, वो बच्चा टीचर के डर से काम करेगा, लेकिन उसके दिल में टीचर का जो अदब होगा वो ख़त्म हो जाएगा। अब दूसरी तरफ आ जाए, अगर वही टीचर जो बच्चे को मार रहा है काम ना करने पर, अगर इसका दूसरा तरीका अपनाए, यानी वो बच्चे से नाराज़ रहे, 2 दिन बात ना करे, तो मैं वसूख से ये बात कह सकता हूँ। तो वो बच्चा खुद ब खुद जब देखेगा दूसरे बच्चे तमाम काम करके आ रहे हैं और मैं नहीं कर रहा, तो उसके दिल में खुद एक ख्वाहिश पैदा होगी। इससे उस टीचर का वक़ार और उसकी इज़्ज़त में भी इजाफा होगा और वो जो बच्चा होगा वो भी काम करने लग जाएगा। इसी तरह आज आप देखते हैं हमारे माशरे में आम चीज़ मैं आपको जो बता रहा हूँ। दूसरी चीज़ वो भी बहुत आम है कि आजकल हम देखते हैं वो लव मैरिज हुई, बहुत ज़्यादा शादियाँ हो रही हैं, तो कोई शादियाँ हफ्ता भी नहीं निकालती, दिन भी नहीं निकालती, चंद दिन निकालती हैं, उसके बाद तलाक हो जाती है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है
کہ ہم لوگ برداشت نہیں کرتے. اب بعض مرتبہ ہم چاہتے ہیں جس طرح کہ ہمیں زندگی میں اس طرح کا انسان ملے، لیکن وہ نہیں مل پاتا، تو اس کے لیے ہمیں برداشت کرنا ہوتا ہے. لیکن آج کے نوجوان کے اندر یہ نام اس طرح کی چیز نہیں ہے، برداشت نام کی، جس وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ وہ ان میں میاں بیوی میں آپس میں تضاد پیدا ہوتا ہے، جھگڑا ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد طلاقیں ہو جاتی ہیں. تو ناظرین، ہمیں چاہیے کہ اپنے اندر برداشت پیدا کریں. اسلام ہمیشہ سے برداشت سکھاتا آ رہا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری حیات مبارکہ میں برداشت سکھائی. اسی طرح قرآن میں بھی اللہ فرماتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. جو لوگ صبر کرتے ہیں، جو لوگ برداشت کرتے ہیں، اللہ ان کے ساتھ ہے. تو آپ سوچیں، اسلام ہمیشہ صبر کا، برداشت کا حکم دیتا ہے، لیکن ہم اسلام کو تو مانتے ہیں لیکن اسلام کی نہیں مانتے. اگر آپ باہر جائیں نا فورن کنٹریز میں، تو آپ کو پتہ چلے کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. وہ اسلام کو نہیں مانتے لیکن اسلام کی مانتے ہیں، تو آج وہ ترقی کر رہے ہیں. جو ان کی چیزیں تھی وہ ہم نے اپنے اندر اپنا لی ہیں، اور جو ہماری چیزیں تھی وہ انہوں نے اپنے اندر اپنا لی ہیں. مجھے ایک مثال یاد آ گئی ہے. ہمارے ایک استاد گرامی نے ہمیں ایک مثال دی تھی. وہ فرماتے ہیں کہ میں ایک مثال بیان کر رہا ہوں، کسی پہ تنقید نہیں کر رہا. وہ فرماتے ہیں کہ ایک بندریا والے کا بیٹا تھا. بندریا والے جو آپ دیکھتے ہیں اکثر بازاروں میں گلیوں میں لے کے پھر رہے ہوتے ہیں، اس کا بیٹا تھا. اور ایک جو تھا وہ شاہ کسی بڑے کا بیٹا، ایک بندریا والے کا بیٹا تھا اور ایک شاہ کا بیٹا تھا. تو ایک مرتبہ یہ ایسے ہوا کہ وہ جو شاہ کا بیٹا تھا نا، وہ لگ گیا جناب گھوڑے نچانے میں اور اس طرح کے کتے نچانے میں، اس طرح کے کاموں میں لگ گیا. اور وہ ایک مرتبہ جا رہا تھا، گزر رہا تھا، تو سامنے دیکھا ایک استاد پڑھا رہا ہے. تو وہ بندریا والے کا بیٹا تھا، وہ پڑھ لکھ کے محنت کر کے استاد بن گیا. اب وہ گلی سے گزر رہا تھا، تو اس نے دیکھا کہ بھائی اسٹوڈنٹ اس کے ہاتھ چوم رہے ہیں. وہ بڑا حیران پریشان ہوا، بہت حیران پریشان ہوا. اس نے کہا شروع سے پوچھے تو صحیح، یہ کیا کب سے بن گیا پیر، اس کے کب سے ہاتھ چومنے شروع ہو گئے. جب وہ اس بندریا والے کے پاس گیا تو اس نے اس سے جا کے کہا کہ آپ تو بندریا والے کے بیٹے ہیں، آپ کے ہاتھ کب سے چومنے شروع کر دیے انہوں نے. تو اس نے جواب پتہ کیا دیا؟ اس نے کہا جب سے آپ نے ہمارے والا کام پکڑ لیا، ہم نے آپ کے والا پکڑ لیا ہے. یعنی آپ نے کتے اور گھوڑے نچوانے شروع کر دیے اور ہم نے یہ تعلیم دینا شروع کر دی. بالکل یہی کام ہمارے ساتھ بھی ہو رہا ہے. اسلام کا جو حکم دیتا ہے ہمیں، ہم اس حکم کو نہیں اپنا رہے، ہم اس راہ پہ نہیں چل رہے جو دین کی راہ ہے. ہم صرف نام کے مسلمان ہیں، عمل کی ہمارے اندر کوئی چیز نہیں پائی جا رہی. بلکہ اور اس کی دوسری طرف جو غیر مسلم ہے وہ اس پر عمل کر رہے ہیں، لیکن اسلام کو مانتے نہیں، لیکن اسلام کی مان رہے ہیں. تو وہ دیکھیں عقاب میں پہنچی ہوئے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ برداشت کو اپنے اندر پیدا کریں. یہ بہت اہم چیز ہے، ورنہ اس کے بغیر معاشرے میں امن قائم کرنا بہت ہی مشکل ہے. اور یہ مشکل سے مشکل تر ہو رہا ہے اور ہوتا جائے گا اگر ہماری یہ سچویشن رہی. اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اندر برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دین اسلام کے جو حکم ہے اور دین اسلام کی جو راہ ہے اس پر صحیح معنوں میں چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.